अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन, आप देख रहे हैं बानो की नज़र और बानो की होती है जनाब हर खबर पे गहरी नज़र। आज हम आपको बताएंगे कि जनाब ईरान का जो है ना खतरनाक वार प्लान है, यानी कि जंग के बारे में एक ज़बरदस्त प्लान है। और इसके साथ ये कि अमेरिकी जो है ना वो पाकिस्तान छोड़ दें, ऐसा जो है ना अमेरिका ने हुक्म क्यों दिया अपने शहरियों को, ये भी बताएंगे। इसके साथ साथ ये भी बताएंगे जनाब आपको कि जो है ना इंतहाई खौफनाक हमला ईरान का, और दुबई पे काली रात बिल्कुल छा गई है। और ये हमले कहाँ कहाँ हुए हैं और इसकी वजूहत क्या थी और किसको निशाना बनाया गया, अमेरिकियों को। लेकिन इसके साथ कुछ और भी है, तो ये भी बताएंगे। इसके साथ साथ ये भी बताएंगे कि ईरान ने हमला करके जनाब जो अमेरिकी सफारत खाना है उसको जनाब बिल्कुल राख बना दिया है। और बहरीन पे भी हमला हुआ है और वहाँ पे 4 स्टार होटल में भी हमला किया है। तो और रडार सिस्टम के बारे में बताएंगे ना, जब जिससे आंख रखी जाती थी अमेरिका ने जो है ना, जिस पे बड़ा नाज था अमेरिका को, वो भी जनाब ईरान ने उड़ा दिया। इन तमाम चीज़ों को बताने से पहले मेरी आपसे वही रिक्वेस्ट है जो रोजाना ही मैं आपसे करती हूँ कि आपने ज़्यादा कुछ नहीं करना, आपने मेरे चैनल को लाइक करना है, सब्सक्राइब करना है, शेयर करना है, और अगर हो सके तो अपनी राय देने के लिए छोटा सा कमेंट जरूर कर दीजिए। सबसे पहले हम आते हैं कि जो ईरानी वजीर खारजा हैं अब्बास इराक़ी साहब, उन्होंने ट्विटर अकाउंट पे एक तस्वीर शेयर किया जिसमें उन्होंने उन शोहदा की जो मनाब स्कूल में थी, उनकी 163 से ज़्यादा तलबा थी, उनकी कब्रें और उनकी मैयतों की तस्वीर शेयर की है, जिसपे पूरी दुनिया जो है ना इसराइल और अमेरिका पे लान तान कर रही है। इसके साथ मैं आपको बताऊंगी जनाब पाकिस्तानी जो है ना, पाकिस्तान में जो अमरीकी हैं, यानी कि जो मतलब सफारत खाने से ताल्लुक़ रखते हैं या वैसे भी कोई सियाह वगैरह आए हुए हैं, तो उनको जो है ना हिदायत जारी की है, एडवाइजरी जारी की गई है अमेरिका की तरफ से कि वो फौरन से पहले पाकिस्तान छोड़ दें और वापस चले जाएं। क्यों? अब वजह यह है जनाब कि यहाँ पे आपको पता है एहतजाज हो रहे हैं, कराची हो या फिर इस्लामाबाद हो या फिर जो है ना गिलगित बल्तिस्तान हो या फिर स्कर्दू हो, तो मुख्तलिफ इलाकों में जो एहतजाज हो रहे हैं। और आपको पता है इसमें कुछ ना खुशगवार वाक़े भी पेश आए हैं कराची में जैसे। तो इस वजह से डर के जनाब उन्होंने कहा है कि ऐसा कोई जो है ना मतलब अफसोसनाक सानिया पेश ना आ जाए, तो उस वजह से वो अपने शहरों को निकाल रहे हैं। इसके साथ मैं आपको ये बताऊं कि इसराइल में जो अमेरिकी सफ़ीर हैं, यानी अमेरिकी सफ़ीर जो इसराइल में है, वहाँ से भी उन्होंने कहा जो अमेरिकी हैं या इसराइली जो निकलना चाहते हैं, वो जनाब उनकी जो अमेरिकी सफारत खाना है वो कोई यानी मदद करने की पोजीशन में नहीं है। वो अपनी मदद आपके तहत उर्दन और मिस्र के रास्ते निकल जाए यहाँ से। और लोग निकले जा रहे हैं, पैदल जा जाके कोशिश कर रहे हैं कि मिस्र और उर्दन पहुँचे और वहाँ से यूरोप जो है ना चले जाएँ। इसके साथ मैं आपको बताऊँ कि पूरी मशरक़ वस्ता से, जी पूरे अरब ममालिक से, जहाँ जहाँ भी अमेरिकी सियाह हैं या सफारत खाने का अमला है या जितने भी यानी कि हैं यूरोपीय कंट्रीज, उन्होंने कहा है कि जनाब आप जो है ना इन इलाकों को छोड़ दें और फौरन से पहले जो है ना अमेरिका या फिर यूरोप चले जाएं, क्योंकि यहाँ पे जो है ना सिचुएशन खतरनाक होती है और ये जो लड़ाई है ये मजीद जो है ना फैल रही है। और जनाब ईरान का एक ज़बरदस्त प्लान है। और आपको बताऊं कि ईरान ने जो है ना अब तक जो है देखें कि उनकी आला क़यादत ख़त्म हो गई, उनकी नेवी ख़त्म हो गई, या उनकी जितनी भी मतलब आप देखें जो ट्रंप कह रहा है, जो जितने हमले हो रहे हैं उसके बावजूद ईरान जनाब वहीं का वहीं डटा हुआ है, खड़ा हुआ है और मुसलसल हमले कर रहा है। बहरीन हो, कतर हो, सऊदी अरब हो, दुबई हो, ओमान हो, या मतलब सारे के सारे मुल्कों पर ना उसने जनाब स्ट्राइक करके सबके नाक में दम कर दिया है। तो जाहिर है उसके पास क्या ऑप्शन है, उसके पास कोई ऑप्शन, उसे सरवाइव करने के लिए ये सब कुछ करना पड़ रहा है। क्योंकि देखें उन्होंने बार बार कहा था कि अपने अड्डे जो है ना अमेरिका के नाम, अब अमेरिका यहीं पे बैठ के, वरना अमेरिका को कौन सा नुकसान था। और ये कि अमेरिका को ईरान से कोई खतरा नहीं थी, ये अमेरिका के सेनेटर भी कह रहे हैं। और वो ये भी कह रहे हैं कि जनाब इनके बदलते बदलते जो लहजे हैं ना, मतलब कभी कहते हैं हम इनका एटमी प्रोग्राम खत्म कर रहे थे, कभी कहते हैं कि नहीं जनाब हम इनका मिसाइल प्रोग्राम खत्म कर रहे थे, कभी कहते हैं कि नहीं जनाब हम इधर ईरान में रजीम चेंज कर रहे हैं क्योंकि यहाँ जो है ना लोग वो तंग हैं, कभी कहते हैं। अब जो न्यू चीज आई है वो वजीर दिफा जो है ना अमेरिका के, वो कह रहे हैं कि नहीं जनाब ईरान जो है ना वो ट्रंप को कत्ल करना चाहता था। तो ये इनके बदलते बदलते जो बयान है, इनको मेरे ख्याल में जो सेनेटर हैं अमेरिका के, वो भी अब ये जो है ना बात कर रहे हैं। इसके साथ मैं आपको ये बताऊं कि जो दुबई में सफारत खाना है अमेरिका का, वो जनाब बिल्कुल उड़ा दिया गया है और ईरान ने ज़बरदस्त वहाँ पे स्ट्राइक की हैं ड्रोनों के साथ, मिसाइलों के साथ, और वो राख का ढेर बन गया है। और वहाँ पे जो दुबई वालों ने लोगों से कहा है कि जनाब आप जो है ना यहाँ से वीडियोज़ ना बनाएं, और जो ऐसा करेगा उसका वीज़ा जो है ना हमेशा के लिए ताहयात ख़त्म, और उसके साथ उनको सजाएं भी दी जाएंगी। तो इसका मतलब है कि जो ईरान के यानी कि कल ही अभी उन्होंने कहा था कि कोई ड्रोन या कोई मिसाइल वगैरह जो नीचे नहीं गिरता, सिर्फ टुकड़े गिरते हैं, जिसकी वजह से कुछ ना कुछ जो है ना नुकसान होता है, जिसमें नेपाली, बांग्लादेशी और पाकिस्तानी भी एक पता शहीद हो गए हैं। तो जनाब मेरे ख्याल में वहाँ पे पहुँच रहे हैं, जिसकी वजह से ऐसे ऑर्डर आ रहे हैं। इसके साथ मैं आपको ये बताऊँ कि जो है ना सऊदी अरब में रियाज में जो है ना सफारत खाने को, अमरीकी सफारत खाने यानी दुबई में भी सफारत खानों को निशाना
نشانہ بنایا اور وہاں سعودی عرب کے جو ریاض دارالحکومت ہے اس میں بھی انہوں نے سفارت خانوں کو نشانہ بنایا، اور ساتھ میں CIA، جی CIA آپ نام تو بالکل واقف ہوں گے، یہ جو تنظیم ہے، خفیہ جاسوس ہوتے ہیں نا، یہیں سے نکلتے ہیں، تو جناب یہ جو ہے نا ان کا جو اسٹیشن تھا ریاض میں اس کو بھی نشانہ بنایا گیا اور وہ بھی جناب راک کا ڈھیر بن گیا، اور بحرین میں ایک 4 اسٹار ہوٹل تھا اس کو بھی نشانہ بنایا گیا، اور اس کو جو ہے نا ایران نے کہا کہ وہاں پہ غیر ملکی مقیم تھے، اور وہاں کے جو مقامی لوگ ہیں وہ بھی یہی بتا رہے ہیں کہ اس میں غیر ملکی جو لوگ تھے وہ مقیم تھے، تو وہاں پہ جو نیول ایئر بیس ہے وہاں پہ اس کو بھی جناب راک کا ڈھیر بنا دیا ہے ایران نے اپنے میزائلوں سے، اور اس کے ساتھ میں آپ کو بتاؤں کہ قطر میں جی وہاں پہ جناب ریڈار سسٹم جو کہ خلیج فارس میں جناب پورا 5000 کلومیٹر تک، یعنی کہ پورے کے پورے جتنے بھی عرب ملک ہیں 5000 کلومیٹر، آپ خود اندازہ لگائیں کہ کتنی دور ہوگا جناب، تو وہ اس ریڈار سے آنکھ رکھی جاتی تھی، یعنی کہ جو جہاز آ رہا ہے، میزائل آ رہا ہے، ڈرون آ رہا ہے، اس میں آنکھ رکھی جاتی تھی، تو انفارمیشن اور سارا کچھ جو ہوتا تھا تو جناب اس کو ایران نے اپنے میزائلوں سے اڑا دیا۔ اب دیکھ لیں کہ اتنی جدید ترین ٹیکنالوجی ایران نے اسے بھی نہیں بخشا اور اسے اڑا کے ہی رکھ دیا، اور یہ میرے خیال میں امریکہ اور اسرائیل کے لیے ایک بہت بڑا دھچکا ہے، اور یہ جناب اس کی مالیت جو بتائی جا رہی ہے نا $1.1 ارب بتائی جا رہی ہے، جو کہ مجھے لگتا ہے ایک ٹرمپ کے لیے ہضم کرنا خاصا مشکل ہوگا، کیونکہ ٹرمپ جو ہے نا ایک بزنس مین ہے، تو جناب دیکھیں کہ اب ہاں اس کو خبر تو مل ہی چکی ہوگی، دیکھنا یہ کہ اس کی اسی لیے منہ لٹکا ہوا ہے یا نہیں ہوا، یہ بھی میرے خیال میں اب جو وہ ٹی وی پہ نظر آئے گا تو ہم ضرور دیکھیں گے۔ اس کے ساتھ میں آپ کو یہ بتاؤں کہ جو کویت ہے اس نے بالکل ڈینائی کیا ہے کہ ہمارے پاس جو ہے نا اسلحہ جو ہے نا وافر مقدار میں موجود ہے، اور ٹرمپ نے بھی کہا ہے نا ہمارے پاس بڑا اسلحہ ہے، تو لیکن جو یورپی میڈیا وہ بتا رہا ہے کہ نہیں جناب یہ جو اسلحہ وغیرہ نا وہ ختم ہو چکا ہے۔ اس کے ساتھ میں یہ بتاؤں کہ ایران کی جو زبردست پلان ایک یہ بھی ہے کہ جناب اب جو ہے نا ایران جو ہے نا، کیونکہ آپ کو پتہ ہے ٹرمپ نے کہا ہے کہ ہم نے جو ہے نا نیوی جو ہے نا ایران کی بالکل ختم کر دی ہے، اور ایران کے پاس اب کچھ نہیں بچا، ان کی اعلیٰ قیادت کو بھی ایلیمینیٹ کر دیا ہے، تو ایران نے جناب یہ جو حملوں کے ساتھ ساتھ اب جو ہے نا سمندر میں وہ کیا کہے گا، اس نے پہلے ہی بالکل سب کو بتا دیا کہ یہاں جو ابنائے ہرمز ہے وہاں پہ جو بھی جہاز گزرے گا تو ہم انہیں آگ لگا دیں گے۔ اس کے ساتھ انہوں نے کہا نا ٹرمپ نے، نہیں جناب کچھ نہیں، ہم اپنی جو ہے نا مطلب حفاظت میں یہاں سے جہازوں کو گزاریں گے اور ان کے انشورنس پیسہ بھی نکلوائیں گے، تو جناب وہ جو ہے نا ایران کا ایک زبردست پلان جو ہے نا وہ سامنے آیا ہے مختلف ذرائع سے، اور وہ یہ ہے جناب کہ ڈرون اڑتے ہوئے تو جاتے تھے، اب جناب تیرتے ہوئے بھی جائیں گے، یعنی کہ ایسی کشتیاں جو ملاح کے بغیر ہوں گی، ملاح جو چلاتا ہے کشتی کو، ہاں ملاح بلاتے ہیں نا اسے، انگلش مجھے نہیں پتا کیا بلاتے ہیں، ہاں خیر وہ جو ملاح ہے نا وہ نہیں ہوگا، یعنی کہ رپورٹ سے وہ چلیں گی اور اس طرح سے جناب ٹرمپ کو پریشان کریں گی، ٹرمپ جی اس سے ذلیل و خوار کریں گی، اور ساتھ میں نیتنیاہو کی نیندیں اڑائیں گی یہ کشتیاں، اور یہ زبردست پلان ہے اور میرے خیال میں بہت جلد لاگو۔ لیکن ایک افسوسناک خبر یہ بھی ہے کہ جو امریکی وزیر دفاع ہیں انہوں نے کہا ہے کہ جناب ہم نے ایرانی ایک جو جہاز تھا اسے یعنی کہ سمندری بحری جہاز اسے جو اڑا دیا ہے، کہاں بحرہ ہند میں سری لنکا کے قریب وہ ڈوب گیا ہے، تو اس میں جو ہے نا سری لنکا سے بھی کچھ ایسے یعنی اس نے کہا کہ ہم نے اڑا دیا ہے، لیکن سری لنکا سے کچھ رپورٹس آئی ہیں جس میں یہ کہا گیا ہے کہ تقریباً 78 جو ہے ایرانی وہ زخمی ہیں، اور تقریباً 101 ایرانی جو ہے لاپتہ ہے اس جہاز میں سے، اور ایسا بھی بتانے میں سننے میں آیا کہ 80 عدد ایرانی جو ہے نا وہ شہید بھی ہو چکے ہیں، اور مزید کی تلاش جو ہے نا جو سری لنکن حکام ہے وہ کر رہے ہیں، ایسا وہاں کا میڈیا بتا رہے ہیں، لیکن مزید جو بھی معلومات آئیں گی آپ کو ضرور بتائیں گے۔ ویسے وزیر دفاع جو امریکہ کے ہے وہ بھی کہہ رہے ہیں کہ ہم نے جناب تباہ کر دیا ہے۔ اس کے ساتھ میں آپ کو یہ بتاؤں کہ جو امریکی جو یہاں سے چھوڑ کے جا رہے ہیں نا، تو میرے خیال میں یہاں بھی آپ کو پتہ ہے کہ آج جو ہے نا ایک اجلاس بلایا گیا ہے، اور اس میں جو ہے نا اپوزیشن کو اور دوسرے سب کو بلایا گیا ہے۔ اب دیکھنا یہ ہے کہ اجلاس کیوں بلایا گیا ہے، یہ باتیں کل تک باہر نکلیں گی تو ان کے بارے میں بھی انشاءاللہ آپ کو ضرور بتائیں گے، لیکن ابھی تک جو ہے نا تقریباً یہ جو جنگ ہے وہ مزید پھیلتی ہوئی نظر آ رہی ہے، اس سے جناب بحران بھی آنے کا خدشہ ہے، جو کہ تیل کا اور دوسری تمام چیزیں مہنگائی ہوگی، تو اس بارے میں بھی انشاءاللہ کل میں کوشش کروں گی کہ اس پہ بھی کچھ نہ کچھ جو ہے نا بات کریں۔ تو یہ جناب آج کی تازہ ترین تھی، اور CIA کا جو دفتر اڑا ہے نا اس پہ ہاں بڑا مزہ آیا ہے جناب۔ تو خیر مجھے کل تک اجازت دیجیے، اللہ حافظ۔